नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम समर नईम है और आज आपके साथ जो टॉपिक मैं डिस्कस करूंगी उसका उन्वान है रमज़ान के बाद तकवा का हुसूल कैसे। और इस सिलसिले में मैं आपके साथ चंद पॉइंट्स इंशाल्लाह ताला डिस्कस करूंगी और हम ये देखेंगे कि हम रमज़ान के बाद अपना स्पिरिचुअल लेवल जो है उसको हम किस तरह से कायम रख सकते हैं इंशाल्लाह ताला। तो आगाज़ करते हैं। थोड़ी सी बात मैं आपसे अगर पूछना चाहूँ, आप में से अगर कोई अपने बारे में कुछ बताना चाहे कि जब रमज़ान ख़त्म होता है और अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत आसानी होती है हम सब के लिए, रमज़ान में हम बहुत सारे काम बहुत आसानी के साथ कर लेते हैं और हमें यूं लग रहा होता है कि जिस तरह हमारा रोज़ाना की बुनियाद पर बल्कि मिनटों के हिसाब से हमारा ईमान जो है वो बढ़ रहा है और हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है नेकियां करना, नेकियां कमाना, अपनी इबादात में एहसान के लेवल पर जाना। और इसके अलावा हमने सदक़ात देने हैं, हमने नवाफिल पढ़ने हैं, तो एक ब्लेसिंग होती है, पूरा माहौल के अंदर एक खूबसूरती बनी होती है। तो हमारे लिए बहुत आसानी हो जाती है और हम बहुत सारा काम कर पाते हैं। लेकिन जैसे ही रमज़ान का इख्तिताम होता है, ईद के बाद हमें एक अजीब सी कैफियत से जो है ना, हम में से बहुत सारे लोग दो चार होते हैं और हमें यूं लगता है कि जिस तरह हम एकदम नीचे आ गए हैं और हम अपना जो हमारे दिल के अंदर जो हमने एक कनेक्शन बनाया था अल्लाह ताला से, जो तकवा हासिल किया था, जो दिल की कैफियत थी, वो अब वो कायम नहीं हो रही, वो वैसी कनेक्ट नहीं हो पा रही। उसके अंदर कुछ मसाइल आ रहे हैं। तो आप में से कोई अपना कोई एक्सपीरियंस अगर कोई शेयर करना चाहे, आप अपना हैंड रेस कर सकते हैं। अगर आप में से कोई इस तरह की कैफियत से स्पिरिचुअली या इमोशनली वो गुजरा हो या गुजर रहा है, तो मैं ज़रूर आपकी बात सुनना चाहूंगी। अगर आप में से कोई मैसेज कर दें, टेक्स्ट मैसेज भी कर सकते हैं, चैट में आप बता भी सकते हैं कि क्या आप में आपको ये चीज़ फील हुई। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी, बातें आ रही है। अच्छा, ठीक है जी। आप में से कोई कुछ कहना चाहेगा इस सिलसिले में? अच्छा, चलें, मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल बताती हूँ, फिर आपको थोड़ा सा अंदाजा होगा कि हम लोग जब रमज़ान के बाद हमें एक दिल के अंदर ये ख्याल आना शुरू हो जाता है कि मैंने बहुत कुछ किया था, अब मेरे से हो नहीं पा रहा। पता नहीं, मैंने उस वक्त मैं इबादत भी कर रही थी, मैं अपनी सहरी अफ्तारियां भी कर रही थी, मैं मेहमान नवाजी भी कर रही थी। तो अब मुझे लग रहा है कि मेरे से वो मेरी जो फ़राइज़ नमाजें हैं वही मुकम्मल नहीं हो पा रही। बाज़ दफ़ा उसमें जी फजर की नमाज लेट हो जाती है। हाँ जी। और रमज़ान जैसी रूटीन नहीं बन पा रही, बिल्कुल इसे ऐसे ही है, ऐसे ही है। और इसी इसी तरह हमारे जो ताल्लुकात होते हैं, जो हमारे मामलात होते हैं, उसमें भी हमें एक न कमी का और एक हमें अ, एहसास होता है कि हम उस तरह से उस लेवल के ऊपर कर नहीं पा रहे। और हम फिर क्या होता है कि ये कैफियत जो होती है ना, ये हमारी आहिस्ता आहिस्ता बढ़नी शुरू हो जाती है। और फिर हमारे अंदर खवातीन होने की हैसियत से, क्योंकि हम लोग एक अपने बच्चों के साथ भी कनेक्टेड है, हमारे ऊपर घर की भी जिम्मेदारी होती हैं, तो हम लोग बेचैनी और घबराहट जो होती है ना, वो फिर हमें शुरू हो जाती है। और हमें लगता है कि हमने बस जो कर लिया था वो कर लिया, अब हम बिल्कुल जीरो के ऊपर आ गए। और उसका फिर हमारे जज्बात के ऊपर एक इम्पैक्ट आता है और हमें लगता है कि बस सब कुछ खत्म हो गया। और फिर क्या होता है कि हम या तो हम गिल्ट कॉन्शियस हो जाते हैं, अपने आप को गुनाहगार तस्वुर करना शुरू हो जाते हैं, या फिर ये होता है कि हम अपने आप को बहुत ही
ना उम्मीदी में और अफसुर्दगी में बैठ जाते हैं और उदासी में बैठ जाते हैं और अपने आप को बार बार कहते हैं, ये याद दिलाते हैं कि भाई मैं तो बहुत गुनाहगार हूँ, भाई मैं तो कुछ नहीं कर सकती, मेरे से तो अब ये भी नहीं हो रहा, और हम इस तरह की कैफियत से जो है ना दो चार होना शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये एक चीज जो है ना, हमने अब आज इस चीज को इंशाल्लाह ताला हम सीखेंगे कि हमने कैसे इस चीज को किस नजर से देखना है और हमने किस तरह से अपने आप को जो ना आगे मजीद बढ़ाना है। तो सबसे पहले जब भी आपको खसूसी तौर के ऊपर रमजान के बाद ऐसी जब सोचें आए और हम लोग ऐसी चीजों को फील करें, तो ये याद रखिए कि ये ही वो वक्त है जब हमें आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट होना है। हमें वो सोहबत ढूंढनी है, हमें वो लोग ढूंढने हैं, हमें ऐसी जमात ढूंढनी है जहां पर हम लोगों के साथ बैठें, जिनके साथ बैठ के हमारे हमें हमारे तकवा में इजाफा हो, हमारे ईमान का लेवल बढ़े, हम उनके साथ कनेक्ट कर सकें, हमारी तन्हाई का एहसास कम हो सके, और हम आपस में एक दूसरे के साथ रूहानी तौर के ऊपर, जज्बाती तौर के ऊपर हम कनेक्टेड महसूस करें। जैसे कि आज हम और आप इस प्लेटफॉर्म पर बैठे हुए हैं हिदायत सिस्टर्स के साथ, और हम आपस में कनेक्ट हो रहे हैं। हम फिजिकली नहीं एक दूसरे को जानते, बहुत सारे लोग हमने देखा भी नहीं होगा, लेकिन क्या है कि हम एक घंटा जो हम गुजारेंगे इसमें हमारा कनेक्शन बिल्ट होगा, हमें स्पिरिचुअली हम कनेक्टेड होंगे, हम इमोशनली कनेक्टेड होंगे, और उससे क्या होता है कि हमारे दिल को एक एक हमारे दिल के अंदर से जो बेचैनी और जो घबराहट होती है वो दूर होती है, और हमें एक आपस में कनेक्शन की वजह से हमारे अंदर एक हमारा दिल जो होता है वो एक सुकून की हालत में जाता है। तो यहाँ पर अब आप एक चीज हमेशा याद रखिए कि आपने अपनी स्पिरिचुअली और ग्रोथ का आपने रमजान के साथ मुकाबला नहीं करना। कभी भी रमजान के साथ मवाजना ना करें, ये एक हम करते हैं, ये आप हमेशा सुनेंगे और ये चीज हमारे जहनों में आती है, सबके जहनों में आती है, मगर आपने मवाजना नहीं करना। आपने उस चीज को ब्लेसेड जानना है, आपने उस चीज पर शुक्र करना है कि अल्लाह ताला ने आपको इतना मौका दिया, लेकिन आपने अपना मवाजना नहीं करना। उसकी वजह क्या है कि रमजान अल्लाह ताला की तरफ से एक खास महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने बहुत बरकत रखी है, और अल्लाह ताला ने उसमें आसानी भी रखी है। और तो जब रमजान का महीना इख्तिताम पजीर होता है, तो अगर हम खुद उसको कंपेयर करना शुरू हो जाएं, तो ये हम अपने ऊपर ज्यादती करते हैं, क्योंकि हम बाकी साल की जितनी एफर्ट है ना उसको रमजान रमजान के मेयार से जांच नहीं सकते। तो बेहतर ये होगा कि हम अपनी एफर्ट्स जो हैं उसको हम अपने बाकी मतलब जो सालों की एफर्ट से या मंथ्स की एफर्ट से, जब हमने अपना ये सफर का आगाज किया, हम उससे उसको मेजर करें, हम रमजान से मेजर नहीं करेंगे। तो अपनी मेहनतों को, अपने एफर्ट्स को आप सालों के साथ या वक्त, यानी बेसिकली आप ये कह लें कि वक्त के तनाजर में आप उसको देखेंगे। तो इस सिलसिले में छोटी सी एक लिस्ट जो है वो मैंने आपके लिए बनाई है, जिसको हम थोड़ा सा फर्दन फर्दन, उसमें 7 पॉइंट्स हैं, हम उसको फर्दन फर्दन कोशिश करेंगे कि मैं आपके साथ उन चीज़ों को डिस्कस करूं। उससे हमें ये पता चलेगा अपने बारे में कि हम कितना हमने ग्रो किया, हमने ये सफर कहाँ से शुरू किया था, और अगर हमसे कोई कमी कोताही हो रही है तो हमें ये भी समझ आएगी कि हमने अपने किस एरिया पर इंशाल्लाह ताला हमने काम करना है। तो सबसे पहली चीज, खलवत की तलाश। खलवत, आप लोगों को मालूम होगा, खलवत का मतलब है कि इंसान थोड़ा सा तन्हाई को पसंद करना शुरू हो जाता है। अच्छा, एक चीज हमेशा इसमें मैं आपको थोड़ा सा ये भी बता दूं कि तन्हाई पसंद होने का मतलब ये नहीं है कि आप आदम बेजार हो जाते हैं। ठीक है, यानी कि ये नहीं है कि आप ये कहें कि मुझे तो लोगों से मिलना ही पसंद नहीं है, मैं आवाज़ार हो गया हूँ, ये इसका मतलब हरगिज नहीं होगा। तन्हाई पसंद होना यानी कि इंसान ऐसा टाइम ढूंढता है जिसमें वो अल्लाह ताला से कनेक्ट हो सके, जिसमें वो अपना कनेक्शन कायम कर सके। क्योंकि देखें, जवानी और जो हमारी एक वो उम्र होती है, उसमें इंसान, हम लोग अमूमन हल्ला गुल्ला, रौनकें, और हमें वो चीजें पसंद होती हैं, लोगों के साथ हर वक्त एक वो होना।
اور لیکن کیا ہوتا ہے کہ جب انسان تھوڑا سا میچیورٹی کی طرف جانا شروع ہو جاتا ہے، جب اس کی اسپرچول گروتھ شروع ہو جاتی ہے، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ ایک خاص عمر سے ریلیٹڈ ہو، ایک خاص عمر کے بعد اللہ تعالیٰ تھوڑا سا انسان کو وہ چیز دیتا بھی ہے، لیکن بعض لوگوں میں یہ چیز پہلے بھی آ سکتی ہے۔ تو انسان کی اسپرچولی گروتھ کی یہ ایک نشانی ہوتی ہے کہ وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو علیحدہ کر کے دیکھنا شروع ہو جاتا ہے، جانچنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور کیا ہوتا ہے کہ وہ آدم بازار نہیں ہوگا، اور خلوت سے مراد ہرگز یہ نہیں ہے کہ جس طرح کرسچینٹی میں رہبانیت ہے، ہم بالکل اس کی بات نہیں کر رہے، وہ بالکل ایک علیحدہ چیز ہے، کہ وہ تو یعنی کہ دنیا سے بالکل کٹ جانا اور دنیا کا کسی بھی طرح سے اس سے فائدہ نہ اٹھانا ہے۔ ہمارا دین ہمیں یہ نہیں کہتا، ہمارا دین ہمیں دنیا جو ہے متاع ہے، اور ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا ہے، مگر کیا ہے کہ ہم اپنے آپ اپنی کچھ باؤنڈریز سیٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور خاص طور کے اوپر یہ اس ٹائم ہوتا ہے جب ہم اپنے آپ کو جاننے لگتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم ہر انسان اپنے گھر میں ماحول میں رہتا ہے، اس کبھی کبھی گھر کا ماحول، انہی چیزوں کو بار بار دیکھنا سننا، انہی لوگوں کو دیکھنا، یہ بھی بعض دفعہ طبیعت پر بوجھل ہو جاتی ہیں۔ یہ چیزیں ایک ہی جگہ پر سب کا ساتھ ہونا، یہ ساری چیزیں بعض دفعہ انسان کے لیے ایک طبیعت کے اوپر بھاری پن پیدا کرتی ہیں، اور اس میں ممکن ہے کہ بہت سارے لوگوں کو تنہائی جو ہے وہ میسر نہ آ سکے، مکمل تنہائی۔ تو اس میں کیا کر سکتے ہیں کہ آپ تھوڑا سا تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے، تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں ذاتی طور کے اوپر، اور اپنے اندر دل و دماغ سے رجوع کریں۔ اور بعض دفعہ یہ بھی ہے کہ ہمارے جو بہت قریبی لوگ ہیں، ہمارے بچے، ہمارے اسپاؤزز، ہمارے بہن بھائی، اپنے جو ہمارے سارے جو قریبی رشتے ہوتے ہیں، کبھی کبھی تھوڑا سا آپ نے ان سے بھی فاصلہ کر لینا کبھی کبھی مفید ہوتا ہے، تاکہ انسان غور و فکر کر سکے اور خود کو سن سکے، اپنے اندر کو سن سکے۔ کیونکہ آلریڈی ہماری دنیا میں کتنا شور ہے، کائنات، دیکھیں نا، کائنات تو شور سے بھری ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ ہمیں جو ہے جتنا کائنات میں شور ہے، آپ یہ دیکھیں کہ ایک ایک سیکنڈ کے اندر اٹامک بام بلاسٹ سے بھی زیادہ وہاں پر بلاسٹ ہو رہے ہیں سٹارز میں، اور جتنے بھی ہیں، اور جتنے سیلیسٹیل آبجیکٹس ہیں یہ چل رہے ہیں کتنی تیز سپیڈ سے۔ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں وہ سماعت نہیں دی ہوئی کہ ہم ان کو سن سکیں۔ اگر ہم ان کو سننا شروع ہو جائیں تو ہم تو سروائیو ہی نہیں کر سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں محفوظ رکھا ہوا ہے، مگر ہم نے اپنے دنیا کے اندر خود شور کر لیا ہے۔ ایک ہم نے ایک دنیا کے اندر شور، اور ایک ہم نے اپنی دنیا کے اندر خود بھی شور کو جو ہے وہ اندر آنے کی اجازت دے دی ہوئی ہے، ڈیوائسز کے تھرو۔ ہر وقت ہم انگیج رہتے ہیں، مختلف آوازیں سن رہے ہیں، کہیں سے کوئی بریکنگ نیوز آ رہی ہے، کہیں سے کوئی سیاست کی بات ہو رہی ہے، کوئی فیشن کی بات ہو رہی ہے، کوئی دہشت گردی، کوئی معیشت کے مسائل، کوئی وبا کے مسائل، ہر طرف سے نہ کچھ آپ کے کانوں میں والنٹیرلی اور انوالنٹیرلی جا رہا ہے۔ اور یہ ساری کی ساری چیزیں ہمارے اوپر جو ہے دباؤ ڈالتی ہیں، ایموشنل ہمارے اوپر جو ہے نا ان کا سٹرین ہوتا ہے، اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے دل کی حالت جو ہے وہ افیکٹ کرتی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ بعض لوگوں کے اپنے چیلنجز بھی ہوتے ہیں، کسی کے ہیلتھ ایشوز ہیں، کسی کے فائنینشیل ایشوز ہیں، کسی کی میرڈ لائف کے ایشوز ہیں، اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جب یہ مل کر آؤٹر اور انر چیزیں مل جاتی ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ دماغ کے اوپر بوجھ بنتا ہے۔ تو ایسی صورت میں خلوت کو تلاش کرنا بہت ضروری ہے، اور یہ کیا کام کرتا ہے؟ یہ ڈیٹاکسیفیکیشن کا کام کرتا ہے۔ ڈیٹاکسیفیکیشن آپ کو معلوم ہے نا کہ ہم اپنے مختلف ڈیٹاکس واٹر لیتے ہیں، کچھ کھاتے پیتے ہیں کہ ہمارے جسم کے اندر اگر کچھ خرابی ہو گئی ہے تو وہ اس کو ہم اس گند کو ہم نکال دیتے ہیں۔ تو خلوت جو ہے، جو ہماری روح کے اندر جو خرابی ہو چکی ہوتی ہے، کچھ میل آ گئی ہے، کچھ گند اکٹھا ہو گیا ہے، تو یہ خلوت جو ہے نا یہ اس کو ڈیٹاکس کرتی ہے، اس کو صاف کرتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مفردون سبقت لے گئے۔ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، مفردون کون ہے؟ مفردون، اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک لیبل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مرد اور عورتیں جو اللہ کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں، یعنی کہ جس طرح باب الریان ہے نا، جب جہاں قیامت والے دن جو روزہ دار ہوں گے ان کی لائن لگی ہوگی اور وہ باب الریان سے جائیں گے، وہ ایک لیبل ہوگا، اسی طرح مفردون بھی ایک لیبل ہے۔
اور لیبل کیا ہے، اور ان کی جو صفت کیا ہے، کہ یہ لوگ کثرت سے ذکر کرتے ہیں، یعنی کہ ہر وقت دنیا کے اندر رہتے ہوئے، دنیا کے کام کرتے ہوئے، دنیا کی ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے بھی ان کا دل اللہ کی یاد میں ہی رہے گا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ سے کنیکٹ کیا ہوگا۔ تو خلوت جو ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ سے جڑنے کا بہترین موقع فراہم کرتی ہے۔ اور اس میں ہم اگر سنت کو دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب غار ہرا میں آ، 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 وحی کے ملنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے، تو بیسیکلی آپ کنیکشن بلڈ کر رہے تھے، وہ خلوت تھی۔ اور پھر کیا تھا؟ خلوت سے جو انرجی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی، اور وہ انرجی دنیا کے کاموں میں لگ رہی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم خلوت میں بیٹھ گئے ہیں اور بس پھر ہم نے سب گھر والوں سے منہ موڑ لیا ہے اور ہم کہہ رہے ہیں بس نکل جاؤ میرے کمرے سے، کوئی میرے کمرے میں نہ آئے، ایسا نہیں ہے۔ یہ آپ کو جو پازیٹیو طریقے سے انرجی ملے گی، اور آپ اس پازیٹیوٹی کو اپنے ارد گرد کے ماحول کے اندر جو ہے نا وہ ڈسٹریبیوٹ کریں گے، کہ اس کا امپیکٹ جو ہوگا نا آپ کے آس پاس آئے گا۔ وہ ایک کنیکشن جو ہے نا وہ بلٹ ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہے کہ جن مدرس ہیں جن کے بچے چھوٹے ہیں، ظاہری بات ہے ان کے اوپر ذمہ داریاں زیادہ ہوتی ہیں، چھوٹے بچوں کے ساتھ ٹائم نکالنا اس طرح مشکل ہوتا ہے، تو وہ چھوٹے چھوٹے لمحات لیں، چھوٹے چھوٹے لمحات جس میں وہ اپنا ٹائم نکالیں اور کنیکٹ کریں، ان کو ان لمحات کو قیمتی جانیں اور اس سے کنیکٹ کریں۔ آپ جب اس کو شروع کریں گے تو آٹومیٹیکلی آپ کو پتہ چلنا شروع ہو جائے گا کہ اچھا آپ تھوڑی دیر کے لیے جیسا بچہ سویا ہوا ہے یا اسکول گیا ہوا ہے تو آپ کو تھوڑا ٹائم مل گیا گھر کے کام کاج میں سے، آپ نے اس میں اپنا کنیکشن بلڈ کر دیا۔ آپ شاپنگ کر کے آئے ہیں، گروسری کر کے آئے ہیں، گاڑی میں بیٹھے ہیں، گاڑی سے فوراً مت نکلے، آپ کو پتا ہسبینڈ بھی ہیں، بچے بھی ہیں، وہ سارے گھر کے اندر گئے، آپ 5 منٹ گاڑی میں بیٹھ جائیں، کنیکٹ یور سیلف۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ کو اللہ تعالیٰ سے جوڑنے کا بہترین موقع فراہم کریں گے، اور آپ کا کنیکشن جو ہے نا وہ بہترین بلٹ ہوگا جو آپ کو آگے فائدہ دے گا۔ اور پھر کیا ہے کہ اسی طرح ہی جن لوگوں کو زیادہ ٹائم ملتا ہے وہ پھر اس کے اندر اپنے نوافل، تلاوت قرآن، ذکر، اللہ تعالیٰ سے بات کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے بات کریں اپنی زبان میں، تو آپ کا کہ بہترین کنیکشن جو ہے نا بلٹ ہوگا۔ پھر اس کے بعد ایک چیز اور یاد رکھیے کہ خلوت بعض دفعہ ہم ویسے ہی مل جاتی ہے، ہم نے پلان نہیں کیا ہوتا۔ تو اگر تو آپ نے پلان نہیں کیا ہوگا تو بہت زیادہ یہ چانس ہے کہ آپ اس موقع کو ضائع کر دیں گے۔ تو آپ کے پاس ایک پلان ضرور ہونا چاہیے کہ بعض دفعہ ان پلان طریقے سے بھی مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دے دیا تو میں نے کرنا ہے کیا ہے، اور کچھ نہیں تو تلاوت قرآن لگا لیں، اور کچھ نہیں تو آپ کوئی لیکچر سن لیں، تاکہ آپ اس جو تنہائی کا موقع اللہ تعالیٰ نے آپ کو میسر دیا ہے اس کو فضول کسی اور ایکٹیویٹی میں جس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے اس میں آپ اس کو ویسٹ نہ کریں۔ سیکنڈ چیز، دوسری چیز ہے کہ اپنے وجود پر غور و فکر کرنا، یعنی کہ اپنے ایگزسٹنس پر غور کرنا، اپنے وجود کی موجودگی پر غور کرنا، یعنی کہ ہم غور و فکر کریں، تدبر کریں، محاسبہ کریں اپنی روزمرہ کی زندگی کا۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ انسان تھوڑا سا اس میں یہ کانشیس ہو جاتا ہے کہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ میں نے اپنے ماضی کے چیزوں پر نظر ڈالتا ہے، اور ماضی میں ہونے والے معاملات کو وہ پزل پیسز کی طرح کنیکٹ کرتا ہے کہ کوئی ایونٹ ماضی میں ہوا، ہو سکتا ہے وہ اس نے بہت تکلیف دہ ہو، بڑا اس نے آپ کو پنچ کیا ہو، دکھ دیا ہو، درد محسوس ہوئی ہو، لیکن آج اس تکلیف کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوئی بہت بڑی کوئی نعمت دے دی ہو، تو اس ٹائم وہ جو پکچر تھی کلیئر نہیں تھی، وہ ایک پزل پیس تھا، آپ کو سمجھ نہیں آیا، لیکن آج آپ کے ہاتھ میں دوسرا پزل پیس ہے، اور جب آپ نے اس کو کنیکٹ کیا تو وہ جڑ گیا اور وہ تصویر آپ کے سامنے صاف واضح ہو گئی۔ تو یہاں سے شکر گزاری پیدا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ تو تیری بڑی رحمت ہے، ہو سکتا ہے کہ اس وقت میں نے صحیح رسپونڈ نہ کیا ہو، لیکن آج میں جان چکی ہوں کہ میری زندگی میں آنے والا وہ دکھ، میری زندگی میں آنے والی وہ تکلیف وہ کیوں تھی۔ تو وہ چیزیں، یہ جو چیزیں ہیں یہ ہمیں اس چیز کی طرف لے کے جاتی ہیں کہ اصل مقصد جو ہے نا ہمارا اس دنیا میں آنے کا کیا ہے۔
اور یہ زندگی جو اللہ تعالیٰ نے ایک تحفہ دی ہوئی ہے، اور ہمیں یہ شعور اور یہ سوچ اور یہ سمجھنے کی صلاحیت جو ہے نا، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، ہم اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم اپنے خیالات کو زبان سے الفاظ کی صورت میں ادا کر سکتے ہیں۔ جانور نہیں کر پاتے، کتنی لاچارگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بیان کی قوت نہیں دی، بہترین نعمت اللہ تعالیٰ نے دی ہے ہمیں بیان کی، تو ہم اس زبان سے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم اپنے خیالات کی طرف جب لوٹتے ہیں تو ہماری زبان سبحان اللہ کہے بغیر رک نہیں سکتی، اور ہم اس نعمت کو اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں، اور ہم اس نعمت کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ نعمت دی۔ تو وہ جیسے جیسے ہم اس چیز کے اندر غور و فکر کرتے جاتے ہیں تو ہمارے اندر شکر گزاری پیدا ہوتی جاتی ہے، اور جیسے جیسے شکر گزاری آتی جاتی ہے تقوی کا لیول جو ہے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ کیونکہ دل کی بیماری جو ہے نا، اس کی ایک وجہ جو ہے وہ نعمتوں کا انکار بھی ہے، جسے ہم غفلت کہتے ہیں۔ اور غفلت جو ہے نا وہ اس وقت پیدا ہوتی ہے جب ہم غور و فکر نہیں کرتے، ہم صرف سطحی طور کے اوپر چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اور آج کل جتنی بھی مشینیں ہیں، صرف موبائل نہیں، بہت ساری اور مشینیں بھی ہیں، انہوں نے ہمیں اتنا انگیج کر لیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس ایک لمحہ بھی نہیں ہے سوچنے کو۔ اور ہمارا کام ہے انسان کا کہ ہم مائکرو لیول سے لے کے میکرو لیول تک سوچیں، چھوٹے لیول پہ بھی سوچیں اور ایز اے ہول بھی سوچیں۔ ہم سوچیں گے تو ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر غور کر سکیں گے۔ نعمتوں کی پہچان دل کے اندر خوشی ڈالتی ہے، اور ہمارے اندر موجود احساس محرومیوں کو ختم کرتی ہے، ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ہم بھی دینے والے ہیں، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے، اور ہمارا دل اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی خوشی سے بھر جاتا ہے۔ اگر ہم اپنے صرف جو ہمارے باڈی کے جو ہمارے فنکشن ہیں، ہم صرف اس کو ہی اگر دیکھیں نا، تو آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے باڈی کے اندر کتنے فنکشنز جو ہیں وہ بغیر ہمارے کسی ایفرٹ کے چل رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ اگر ہمارے اوپر یہ پابندی ہوتی کہ ہم نے رات کو اپنے دل کو جو ہے وہ ایک چابی دے کر سونا ہے، ورنہ یہ صبح جو ہوگا، صبح تک یہ بند ہو جائے گا، تو ہم میں سے کوئی بھی یہ کرنا پاتا؟ ہم نے اپنے کڈنی کو پراپرلی جو ہے اس میں اس کو خاص اس میں کچھ پانی ڈالنا ہے کہ وہ فلش کرے، ورنہ ہمیں پرابلم ہوگی۔ کیا ہم میں سے کوئی یہ کر پاتا؟ کمپلیکس سسٹمز جو ہے نا ہمارے اندر بغیر کسی ایفرٹ کے چل رہے ہیں، کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی یہ بلیسنگ ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا ہمارے اندر احساس ڈالتی ہیں ان نعمتوں کا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بن مانگے دی ہوئی ہیں۔ اگر ہم اندر نہیں جھانک رہے، اگر ہماری نگاہیں ان چیزوں کی طرف نہیں جا رہی، تو ہم اس چیز کو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ دنیا کی مصروفیت نے ہمیں اللہ کی یاد سے غافل کیا ہوا ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک الارمنگ سائن ہوگا۔ اس میں ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو اگر اگر ہم میں سے کسی کو ایسا فیل ہو رہا ہے کہ میں نے کبھی غور نہیں کیا، یا میں نے کبھی اس طرح سوچا نہیں، یا مجھے تو اندازہ ہی نہیں ہوا، تو ہم یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذہن میں بات ڈالی، آپ کو اپنی کمی کوتاہی کا احساس ہوا، آپ اس کو کنیکٹ کریں۔ ڈپریشن میں جانے کی ضرورت نہیں، آپ اس کو کنیکٹ کریں۔ اسی لیے دل کی بیماریوں کا مطالعہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ جب انسان دنیا سے دل لگاتا ہے نا تو اس کی نظر جو ہے نا پھر صرف دنیا کے معاملات تک محدود رہتی ہے۔ جب وہ اپنے وجود پر سوچتا ہے تو اس کی نظر آخرت پر چلی جاتی ہے، اور پھر وہ آخرت کی تیاری کرتا ہے، اور اس کا اینگل جو ہوتا ہے وہ بدل جاتا ہے۔ ایک بڑے عالم ہیں ابو بکر الفارسی، ان سے پوچھا گیا کہ تفکر کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ تفکر یہ ہے کہ انسان ماضی اور مستقبل کے خوف اور فکروں سے خود کو آزاد کر لے۔ یعنی کہ ایک انہوں نے بہت بڑی بات نا چھوٹے سے الفاظ میں کر دی۔ کیا ہے کہ مائنڈ فلنس کا تو بہت چرچا ہے نا، ہر ہم آج کل ہم میں سے ہر کوئی اس چیز کے اوپر سوچتا ہے اور بات کرتا ہے۔ تو اصل مائنڈ فلنس یہی ہے کہ کیا ہے کہ اپنے جو ایک لمحہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہوا ہے پریزنٹ، اس میں جیا جائے۔ وہی پریزنٹ جو ہے نا بہتر طریقے سے گزاریں گے تو وہ ایک بہترین ماضی بن جائے گا، اور آنے والے وقت کی پھر ہمیں فکر ہی نہیں ہوگی، کیونکہ جب ہم نے ماضی سے اپنے آپ کو پریزنٹ میں ہم نے کنیکٹ کر کے تعلق بنا لے جو ماضی کا حصہ بن گیا، تو ہمیں آنے والے وقت کی بھی اللہ تعالیٰ سے بہتری کی ہی امید ہوگی۔ پھر کیا ہے کہ ایک حدیث میں بھی اللہ تعالیٰ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم
फरमाते हैं, हदीस लंबी है, लेकिन मैं इसका वो वाला हिस्सा पढ़ूंगी जो हमारे लेसन से मुतालिक है, कि अल्लाह से मदद मांगो और कमजोर ना पड़ जाओ। अगर तुम्हें कोई नुकसान पहुंचे तो ये ना कहो काश मैं ये करता या ऐसा ऐसा होता, बल्कि ये कहो कि अल्लाह की तकदीर है, वो जो चाहता है करता है, इसलिए कि काश शैतान के अमल को खोल देता है। यानी कि हम में से हर कोई गलती करता है, हमसे अनकॉन्शियसली गलतियां होती हैं, हम इंसान खता का पुतला है। बाज दफा हमारे पास वो इल्म ही नहीं होता और हमसे कोई गलत फैसले हो जाते हैं। अब जब कोई गलत फैसला हो जाता है तो हमें नुकसान भी हो सकता है। बाज दफा अगर कोई ऐसी किसी के साथ कोई मिसहैप हो गया, कुछ हो गया, तो उसकी उससे उसके ऊपर बजाय बैठ के बस सोग मनाते रहें और उसको बार बार याद करते रहे, नहीं, अल्लाह की तरफ लौटो, कमजोर ना पड़ो, मान लो ठीक है अल्लाह ताला मालूम नहीं था, गलती हो गई, मगर क्या है, ये ना कहोगे काश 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 से क्या होगा कि फिर वो एक के बाद एक हम उस लूप होल में फंसते जाएंगे और हम उससे कभी बाहर नहीं निकल सकेंगे। तो ये तकदीर में था, ये हो गया। इसलिए कि अगर मैं काश कहूंगा तो क्या होगा कि फिर शैतान जो है उसके बाद फिर अपना चक्कर जो है वो चलाना शुरू हो जाएगा। तो माजी की गलतियों पर बैठ नहीं जाना, माजी से सबक जरूर सीखें, लेकिन उसके ऊपर बैठ नहीं जाना, क्योंकि ये अल्लाह ताला के फैसले पर अदम रजा की अलामत है। और हमारी बहनें, खवातीन होने की हैसियत से हमारे घरों के अंदर ना अक्सर इस तरह के मसाइल होते हैं कि हमें हम खुद तो शायद उन चीज़ों को ना सोचना चाह रहे हो, लेकिन हमारे इर्द गिर्द के लोग जो होते हैं ना वो हमें बार बार वही रिमाइंडर्स देते हैं कि ये चीज गलत हुई, या ये तुमने गलत किया या ये किया। तो उस वक्त हम बाज दफा क्या होता है कि हम इमोशनली अगर स्ट्रांग नहीं हैं तो हम उस लूप होल में फंसा लेते हैं, हम गुनाहगार समझना शुरू हो जाते हैं अपने आप को खुद ही मार मतलब मुजरिम करार देते हैं। और आपको पता है कि ये ऐसा ही होता है जैसे आप अपने ऊपर खुद तशद्दुद कर रहे हैं, जब आप अपने आप को मुजरिम समझना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसी सूरत में अपने आप को अल्लाह की तरफ लौटाना, अल्लाह ताला पर पूरा यकीन रखना, और इस चीज का एतकाद रखना कि जो जो हुआ अल्लाह ताला की तकदीर में ऐसा ही था। उसके बाद तीसरी अहम चीज, फजूल गुफ्तगू से कराहियत। यानी कि अगर आपके अंदर ये सिफ्त है और आप इस चीज को पकड़ लेते हैं कि कौन सी बात मुझे किस महफिल में मेरा दिल लगता है या किस बात से मेरा दिल घबराता है, तो ये भी एक निशानी है कि आप तक का तकवा का मेयार बढ़ रहा है। फजूल गुफ्तगू से मुराद क्या है? ऐसी बातें जिनका कोई फायदा ना हो, मतलब ना आपके लिए हो ना सुनने वाले के लिए हो, सिर्फ तवानाई और वक्त का ज़िया हो। और ये बोलने सुनने और देखने सब पर आती है, यानी कि इसमें सिर्फ बोलना नहीं है, इसमें सुनना और देखना वो भी शामिल है। यानी कि देखें ना, सोशल मीडिया के ऊपर फजूल किस्म के ब्लॉगर्स, ब्यूटी ब्लॉगर्स हैं, अफवाहें हैं, साजिशी नजरियात हैं, ये सारे के सारे जो है ना ये फजूल मशागिल हैं। और इसमें ना तो कोई बरकत है, ना इसमें कोई इल्म है, ना ही इससे कोई जो है ना वो फायदा हासिल हो रहा है। और अल्लाह ताला सूरतुल मोमिनून में जो मोमिनीन की जो सिफ्त बयान करते हैं वो क्या है कि वल्लदीना हुम अनिल लगवी मुरिदून, कि वो जो लगवियात से मुंह मोड़ लेते हैं, ये मोमिनीन की सिफ्त है। तो इसी तरह ही हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिन हुस्नि इस्लामिल मरई तरकहु मा ला यानी कि आदमी के इस्लाम की खूबसूरती यह है कि वो इन बातों को छोड़ दे जो इससे ताल्लुक ही न रखती हूँ। अब इसके अंदर बहुत डिटेल आती है। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक वैसे ही एक वाकया किसी स्कॉलर का है, मुझे उनका नाम इस टाइम ज़हन में नहीं आ रहा, कि उनके सामने से ना एक खातून गुजर के जा रही थी जो कनीज थी, और उस कनीज ने कोई प्लेट पकड़ी हुई थी और उसके ऊपर उसने एक कपड़ा दिया हुआ था, कोई चीज थी जो उसने ढकी हुई थी। तो उन साहब ने पूछा कि इसके अंदर क्या है। तो उसने कहा कि अगर ये बताना ही होता कि इसके अंदर क्या है तो मैं आपके सामने से इसको छुपा के तो ना लेके जाती, यानी कि इस चीज से तुम्हारा मतलब ही नहीं है। अब आप इस चीज को अगर अप्लाई करें ना अपने रिलेशनशिप्स के ऊपर, घरों के अंदर, तो हम घरों के अंदर बहुत सारे मसाइल पैदा ही इसलिए होते हैं कि हर इंसान को दूसरे इंसान के बारे में हर बात मालूम करने का एक शौक और जुस्तजू होती है।
जिसको अल्लाह ताला ने बदगुमानी भी कहा है ना, वो बदगुमानी बन जाती है, टो लेना। तो वो खराबी दिल के अंदर आनी शुरू हो जाती है। तो इस्लाम की खूबसूरती है कि जो चीज आपसे ताल्लुक ही नहीं रखती आप उसको छोड़ दें। आपकी भी बचत है, दूसरे की भी बचत है। ये इस्लाम की खूबसूरती है। इसी तरह ही फिर क्या है कि अल्लाह ताला ने हमें एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस में हमें बताया कि हम जब किसी महफिल में बैठते हैं, मजलिस में बैठते हैं, बहुत सारी बातें हम कर जाते हैं। हम सब इंसान हैं, हम कोई परफेक्ट नहीं है। हमसे ये चाहते ना चाहते हुए भी जुबान से कुछ चीजें निकल जाती हैं। तो क्या है, महफिल बर्खास्त होने से पहले क्या कहें? सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। तो इससे क्या होगा कि महफिल में होने वाली जो लगवियात हैं, अल्लाह ताला उनको माफ कर देगा। यानी कि हम में से कोई ये दावा नहीं कर सकता कि वो परफेक्ट है, और उसने तो कभी कोई महफिल में ऐसी कोई बात करनी ही नहीं है। हम बाज दफा इंसान की दिल की हालत कुछ और होती है, या बाज दफा उसको पता नहीं चलता, बातों बातों में कोई ऐसी बेख्तियारी तौर के ऊपर कोई बात मुंह जुबान से निकल गई। तो अल्लाह ताला ने की ये रहमत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए उन्होंने हमें, अल्लाह ताला ने हमें ये दुआ सिखा दी कि अगर हमसे जब कोई बात होगी, और बाज दफा हमें इदराक भी